पुलिस का मामला था, 5 लाख की डिमांड हो रही थी, उसके साथ पुलिस ने ज़्यादती भी की, पुलिस उससे 5 लाख की डिमांड भी कर रही थी। ठीक है, नंबर दिया था व्हाट्सएप के, आप हमें कॉल करेंगे तो हम आ जाएंगे, वो नहीं आए। बाद में हमें पता चला किसी ने, किसी हमारे दोस्त के थ्रू किसी ने 50,000 की डिमांड रखी, किसी ने 30,000 की डिमांड रखी, किसी ने 20,000 की। इतने हमें पैसे दोगे तो हम आएंगे, आपकी रिपोर्टिंग करेंगे, अपने चैनल तक पहुंचाएंगे। इंसान डिसिप्लिन्ड होता है, सिविलाइज्ड होता है। अगर सिविलाइजेशन हमारे में नहीं है तो फिर जानवरों में हमें कोई फ़र्क नहीं है हमारे में। सही है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन, उम्मीद करता हूँ आप सब साथी खैरियत से होंगे। आज जो हमारे साथ भाई बैठे हैं किसी तारुफ के मुताज नहीं है, हमारे प्यारे भाई महबूब खोसा साहब। अस्सलाम वालेकुम महबूब भाई। जी वालेकुम अस्सलाम, कैसे हो भाई? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है। आप खैरियत से हैं भाई? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन, अल्लाह का लाख शुक्र। अल्लाह आपको खुश रखे। सोशल मीडिया का आपको शौक क्यों हुआ और कब हुआ? जी अमन भाई, ये तो बहुत पुरानी बात है। सोशल मीडिया का शौक़ तो शुरू से था। मैंने 2012 या 13 में मेरे ख्याल में फ़ेसबुक अकाउंट बनाया था, जब नए नए मोबाइल आए थे, जब मेरे पास नया आया था। जी खैर उसके बाद इतनी पता नहीं था, वीडियोस नहीं बनाता था। वैसे फेसबुक जैसे बाकी लोग स्क्रॉल करते हैं इस तरह से, किसी की फ़ोटो देख ली, अपनी फ़ोटो लगा दी, इस तरह से। उसके बाद फिर 2019 में बाकायदा तौर पे मैंने वीडियोस बनाने शुरू किए और अपने पेज भी बनाए, यूट्यूब चैनल भी बनाया। तो 2019 दिसंबर 2019 और जनवरी 2020 में मैंने बाकायदा तौर पे वीडियोस बनाना शुरू की थी। माशाल्लाह, बड़ी तारीख भी याद है आपको। जी जी और क्यों आए आप सोशल मीडिया पे, उसकी वजह? उसकी सबसे जो बड़ी वजह है वो ये है, उस टाइम मैं पाकिस्तान में था जब मैंने स्टार्ट किया था ये पेज। पाकिस्तान में जो ख़ास तौर पे हमारे इलाके में या पूरे पाकिस्तान में भी बहुत से मसाइल होते हैं, उन पे बोलने वाला कोई नहीं होता। और जो सहाफ़ी हजरात होते हैं, वो मेरे ख्याल में आपको भी पता है, बहुत से देखने वाले लोगों को भी, दोस्तों को पता है, वो लोग कुछ चीज़ों के बारे में बोलते हैं, कुछ चीज़ों के बारे में नहीं बोलते, यानी सिलेक्टिव चीज़ों पे बोलते हैं। ऐसा ही है। उनकी कोई वजह होती है, वरना वो सहाफ़त नहीं करते। तो इस वजह से मैं था और मेरा एक दूसरा दोस्त था, हमने पेज और यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया था। उस हवाले से हमने वो काम स्टार्ट किया, लोगों की आवाज़ बनना, जिसके साथ कोई ज़्यादती हो रही हो या कहीं पे जो मसाइल होते हैं ख़ास तौर पे जो मीडिया में नहीं दिखाई देते या नहीं दिखाए जाते, उन मसाइल पे हमने बात करनी शुरू की थी। और उसके साथ हमने कुछ इलाकाई जो लोग थे, वो कुछ टैलेंटेड लोग थे, उनके इंटरव्यूज़ वगैरह भी किए थे और शुअरा हज़रात के भी इंटरव्यू किए थे हमारे इलाके में। अच्छा। हाँ जी, तो इस हवाले से फिर हम आहिस्ता-आहिस्ता आगे बढ़ते गए। जी। और सबसे पहला जो वाक़या ऐसा हुआ हो जो आपको याद हो, जिसकी वजह से सहाफ़त के लिए आपका दिल किया, सबसे पहला वाक़या? जी, दरियाए सिंध का कटाव था, मेरा जो गाँव है ना वहाँ पे। तो मेरा आधे से तकरीबन 70% गाँव, 70 या 80% गाँव जो ना दरियाबुर्द हो गया था। वहाँ पे हमारे एमएनए थे उस वक़्त के, अब उनके बेटे एमएनए हैं। ये एक अलग बात है, उसको वोट किसी ने दिया या नहीं, लेकिन एमएनए हैं उनके बेटे अब। तो वो एमएनए थे, उनका वहाँ पे फार्म हाउस भी था, वो भी दरियाबुर्द हो गया था। हमारे अच्छा, उनको तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता ना, वो अमीर लोग होते हैं। हमारे आम लोग जो थे ना, किसी के 1 एकड़ था, किसी की 2 कनालें थीं, किसी की मतलब किसी का सिर्फ घर था। वो दरियाबुर्द हो रहे थे, लोगों की फसलें तबाह हो रही थी, तो कोई बंदा आवाज़ उठाने को तैयार नहीं था। हमने एक प्रोग्राम शुरू किया था प्रोटेस्ट का, जो हमारा इलाका है वहाँ पे। तो प्रोटेस्ट करने के लिए हमने बहुत से सहाफ़ी, जो इलाकाई सहाफ़ी होते थे, और चैनल्स के जो सहाफ़ी थे, ख़ास तौर पे 92 न्यूज़ के चैनल का जो नुमाइंदा था, जियो न्यूज़ का, AROI न्यूज़ का, और बहुत से थे, उनको हमने मदऊ किया। 92 न्यूज़ का डीजी खान का जो हमारा नुमाइंदा था, याकूब बुज़दार साहब, उनसे मैंने रब्ता किया था। तो उन्होंने कहा कि कोई भी मसला हो आप हमें व्हाट्सएप कर दें, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, तो हम आएँगे, आपकी आवाज़ बनेगी, कोई भी मसला हो। तो हमने उनसे कांटेक्ट किया था, हम ये एहतजाज कर रहे थे। वहाँ पे हमने तकरीबन 1,1200 बंदे थे, हम निकले थे बाहर, इलाके के लोग एहतजाज करने के लिए, कोई हमारी बात नहीं सुन रहा था। उस्मान बुज़दार साहब उस टाइम वज़ीर आला थे। तो हमने प्रोटेस्ट किए, बहुत से लोग आए, लेकिन वो जो सहाफ़ी हज़रात थे जिन्होंने हमें नंबर दिया था व्हाट्सएप के, आप हमें कॉल करेंगे तो हम आ जाएंगे, वो नहीं आए। बाद में हमें पता चला किसी हमारे दोस्त के थ्रू किसी ने 50,000 की डिमांड रखी, किसी ने 30,000 की डिमांड रखी, किसी ने 20,000 की। इतने हमें पैसे दोगे तो हम आएंगे, आपकी रिपोर्टिंग करेंगे, अपने चैनल तक पहुंचाएंगे। फिर मुझे लगा कि क्योंकि हर बंदा तो पैसे नहीं अफोर्ड कर सकता, गरीबों, क्योंकि मसाइल गरीबों के होते हैं, गरीब पैसे अफोर्ड नहीं कर सकता। जो अमीर लोग होते हैं वो राय आमा अपनी तरफ करने के लिए इन लोगों को रिश्वत देते हैं। ठीक है, इस वजह से मैंने सोचा था
کہ اب میرے خیال میں ہم سب لوگوں نے، کیونکہ اگر موبائل کا کیمرہ ہمارے ساتھ ہے تو ہم سب ہی اپنی آواز بن سکتے ہیں، ورنہ کوئی نہیں بنے گا. ایسا ہی تب سے ہم نے ڈیسائیڈ کیا تھا، میرے ایک دو دوست اور بھی تھے، ہم نے مل کر یہ کام شروع کیا تھا. آج الحمدللہ بہت سے لوگ ہیں جو ہماری اور اپنی آواز بنتے ہیں، ہم سب مل کر ایک دوسرے کی آواز بنتے ہیں. ماشاء اللہ. اب ان صحافیوں کی ہمیں ضرورت بھی نہیں رہی. فائدہ ہوا کسی ٹائم، اور جب آپ نے اسٹینڈ لیا کوئی حل ہوا کسی مسئلے پہ؟ جی بہت سے مسائل حل ہوئے. مثال کے طور پہ ایک ہم نے آواز اٹھائی تھی ایک بندے کی، ایک مظلوم تھا، اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی تھی، تو اس کا مسئلہ حل ہوا. پہلے وہاں اس سے پیسوں کی ڈیمانڈ ہو رہی تھی، مثلا پولیس کا معاملہ تھا، 5 لاکھ کی ڈیمانڈ ہو رہی تھی، اس کے ساتھ پولیس نے زیادتی بھی کی، پولیس اسے 5 لاکھ کی ڈیمانڈ بھی کر رہی تھی. ٹھیک ہے، اور ہماری آواز اٹھانے کے بعد وہ زیادتی کی، اس سے معافی بھی مانگی گئی پولیس کی طرف سے، اور اس سے پیسے بھی نہیں لیے گئے تھے. تو میں نے سوچا کہ اگر یہ پوری میری زندگی میں یہ ایک ہی اگر میری وجہ سے اگر کوئی یہ کام ہوا تو بہت بڑی بات ہے، کیونکہ عام بندے کی سنتا کوئی نہیں. ایسا ہی اس کے ساتھ زیادتی اس وجہ سے کی گئی کیونکہ اس نے 5 لاکھ نہیں دیے تھے. اگر ہم اس کی آواز بنے، 5 لاکھ بھی اس سے نہیں لیے گئے اور اس کی زیادتی کے بعد پھر اسے معافی مانگی گئی ان طاقتور لوگوں کی طرف سے، میرے خیال میں یہ جیت ہے ہم عام لوگوں کی. جو حالات چل رہے ہیں ادھر، ہم نے ہمارے جو پاکستانی بھائی ہیں کچھ کیا ہے، ادھر آپ کے سامنے ایک دو بندوں چند لوگوں کی وجہ سے ادھر ہزاروں پاکستانیوں کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے. یہ تو اون بھائی بہت انفارچونیٹ ہے، کیونکہ چند لوگ ہوتے ہیں غلط کام کرتے ہیں، ان کی وجہ سے پوری جو ہماری کمیونٹی ہے پاکستانیوں کی، ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ یو ای کے ویزے ہمارے پاکستانیوں کے بند ہیں. ہم سب نے کوئی گناہ نہیں کیا. میں تو نہیں گیا نا دبئی کبھی بھی، میں ایک بار وزٹ پہ گیا تھا. وزٹ کے دوران ہی میں 14-15 دن گھوم پھر کے واپس آ گیا تھا. تو میرا اس میں کوئی قصور نہیں ہے نا. اگر کسی نے چوری کی، کسی نے چکاری کی، کسی نے قانون توڑا، اس میں میرا قصور نہیں ہے. لیکن میرا بھی اب وزٹ بند ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ چند لوگ ہوتے ہیں جو غلط کام کرتے ہیں اور ان کی جو سزا ہوتی ہے ہم سب کو ملتی ہے. یہاں سے ہمیں سیکھنا چاہیے کہ کوئی بھی غلط کر رہا ہو، چاہے میرا بھائی ہو، چاہے میں خود ہوں، چاہے میرا دوست ہو، جو بھی غلط کر رہا ہو اس کو ہم نے ڈس آن کرنا ہے اور اس کو غلط کاموں سے روکنا ہے. اگر ہم کریں گے، ہم کہیں گے کہ یار میرا کیا، وہ غلط کر رہا ہے تو وہ بھگتے گا، نہیں، وہ غلط کر رہا ہے ہم سب بھگتیں گے جس طرح سے ہم بھگت رہے ہیں. اگر خدا نخواستہ سعودیہ کے ویزے بند ہو گئے تو کہاں جائیں گے ہم؟ آپس میں لڑیں گے. وہاں تو بے روزگاری ہے پاکستان میں. آپ کو پتہ ہے پاکستانی لوگ سعودیہ میں تقریباً 27 لاکھ لوگ رہتے ہیں. سعودیہ میں، صرف سعودیہ میں 27 لاکھ لوگ. تو جب وزٹ ویزے یا مختلف قسم کی 27 لاکھ جو ہم ایسا سمجھ رہے ہیں 27 لاکھ، پھر آگے خاندان کتنے ہیں، ہاں جی، کتنا 27 لاکھ لوگوں کا، خاندان ہو گئے نا. جی 27 لاکھ خاندان جو ہے نا ان کا چولہا چل رہا ہے. اور دیکھو الحمدللہ یہ سعودی عرب امن کا ملک ہے. وہ یہ سعودی عرب کی گورنمنٹ کے بہت ہی اچھے اقدامات ہیں. کہتے ہیں ادھر امن سے رہو، امن سے کام کرو، آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی. آپ لوگ جو ہے نا، جو چند ساتھیوں نے ایسا کیا، ہم ان کو کیا کہیں، بس ان کی وجہ سے ہم سب کو پھر پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ادھر ماشاءاللہ ہم سب کا روزی لگا ہوا ہے، امن ہے، دن کو چلو رات کو چلیں، کتنا امن ہی امن ہے. تو جب بھی کوئی بھی کسی ملک کا بھی بندہ ہے نا، کسی ملک میں بھی ہے، کوئی بھی کام کر رہا ہے، اگر کوئی غلط کام کر رہا ہے تو سب سے پہلے اپنے ملک کو اپنے ذہن میں رکھے. کوئی بھی کام کرے اپنے ملک کو اپنے ذہن میں رکھے، اگر یہ جو میں کام کر رہا ہوں اس سے میرے ملک کے لیے کیا میسج جائے گا. تو اس لیے سب سے پہلے اپنے ملک کو ترجیح دیں، امن سے رہیں. سعودی عرب میں بالکل امن ہے، بہت ہی اچھے اقدامات ہیں ادھر ماشاء اللہ تبارک اللہ. اور بھی کچھ بولنا چاہیں، میسج دینا چاہیں؟ جی بالکل، آپ نے صحیح کہا. کلاس میں یہی کہنا چاہوں گا کہ یہاں پہ ابھی دیکھیں تقریباً یہاں پہ 8 یا مطلب عشاء کا ٹائم ہے، ہم بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ ریزورٹس میں. ہماری گاڑیاں بہت دور کھڑی ہوئی ہیں پارکنگ میں، ہمیں کوئی فکر نہیں ہے. ہمیں پتہ ہے گاڑی ہماری سیف ہے، ہم خود بھی سیف ہیں. اچھا یہاں پہ کبھی بہت بار ہم یہاں پہ اسی جگہ پہ کبھی 2 بجے 3 بجے رات کے بھی آتے ہیں، کبھی 12 بجے بھی آتے ہیں. ہمیں کوئی اچھا اس جگہ کو چھوڑ کے کسی روڈ ویرانے میں اگر ہم جا رہے ہیں، میں خود بتاؤں، اپنا بتاؤں تو کبھی کبھی دور جانا پڑتا ہے، مجھے نیند آتی ہے، نیند آ رہی ہوتی ہے ڈرائیونگ کے دوران. میں اکیلا ہوتا ہوں، کوئی دوسرا اگر میرے ساتھ نہیں ہوتا. آپ اگر جدہ سے یمبو جائیں، درمیان میں آپ کو ایسی جگہ ملے گی جہاں پہ دور دور تک کوئی گھر بھی نہیں ہے، کوئی پیٹرول پمپ کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. وہاں پہ سائڈ پہ گاڑی لگا کے میں گاڑی کے اندر سو جاتا ہوں، مجھے پتہ ہے کچھ بھی نہیں ہوگا مجھے. تو پاکستان، ہم اپنے ملک میں یہ کچھ نہیں کر سکتے. ہمیں
सोचना चाहिए कि किसी दूसरे मुल्क में अगर हमें इतनी हमें सिक्योरिटी फील हो रही है, तो यहाँ आकर अगर हम गलत काम करेंगे तो मेरे ख्याल में ये बहुत बड़ी बददियानती है, ज़्यादती है अपने साथ भी। और हमारे ये मेज़बान है ना, हम जी इनके बिल्कुल मेहमान हैं, तो बिल्कुल इन्होंने कभी हमें कोई तकलीफ़ नहीं दी। हम खुद ऐसे ही कानून को तोड़ते हैं, जब हम खुद कानून को तोड़ते हैं तो फिर ज़ाहिर है कानून किसी हरकत का, करेगा हाँ, कानून किसी का लिहाज नहीं करता ना। जी कानून के मुताबिक, चाहे छोटा हो बड़ा हो, कानून अगर है तो डिसिप्लिन है, डिसिप्लिन बिल्कुल है तो इंसान है हम। बिल्कुल ऐसे अगर ही हम इंसान डिसिप्लिन के साथ नहीं रहेंगे तो फिर जानवरों की तरह आपस में लड़ते रहेंगे। कुछ भी हम डिसिप्लिन की खिलाफ कहीं भी वर्जी करेंगे जी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करेंगे तो फिर जानवर ही हुए ना। बिल्कुल ऐसे ही इंसान डिसिप्लिन होता है, सिविलाइज्ड होता है। अगर सिविलाइजेशन हमारे में नहीं है तो फिर जानवरों में हमें कोई फ़र्क नहीं है हमारे ऐसे में। ही है। और जितना भी साथी हमें देख रहे हैं, खुदारा मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा, जो जिस मुल्क में भी रहते हैं उनके कानून को सबसे पहले फॉलो करें, और जो आपके नसीब में होगा वो आपको ज़रूर मिलेगा। सही रास्ते पे चलें, दूसरों के लिए भी मुश्किलात का सबब ना बने। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, अपने इर्द गिर्द तमाम मुसलमान भाइयों का ख्याल रखें, खुशियाँ बांटते रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। जिंदाबाद।